तुम लिख लो मीडिया वालों, यहां मौजूद हो तो लिखो। सच्चाई लिखने में तुम्हें किसी को नहीं देखना चाहिए। सच्चाई का एतराफ मौलवी जर्सीस तुम्हारे सामने कर रहा हूं, यही इस्लाम की छत्र छाया है। मैं डंके की चोट पे ऐलान करता हूं, दहशत गर्दी का जितना विरोध, आतंकवाद का जितना विरोध इस्लाम ने किया है, दुनिया के किसी धर्म के अंदर नहीं। आपको मालूम है, मन कतला नफ्सन कह दिया है अल्लाह ने, मन कतला नफ्सन। सब टूटा टाटा है, जनाजा सब कहीं पढ़ना। मन कतला नफ्सन, जिसने एक नफ्स को, मन कतला नफ्सन, जिसने किसी एक मनुष्य को कत्ल कर दिया। मन कतला नफ्सन। मीडिया वालों लिखो, और तुम नहीं लिखोगे तो कल ये मेरी यूट्यूब पे आएगी तकरीर। मन कतला नफ्सन लिखो, तुम्हें तुम्हारे धर्म का वास्ता लिखो। कुरान दहशतगर्दी का विरोधी है। एक मनुष्य के कत्ल को, एक इंसान के कत्ल को क्या कह रहा है? ये नहीं कह रहा जिसने किसी एक मुसलमान को कत्ल कर दिया, नहीं। मन कतला नफ्सन, किसी एक, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो मुसलमान हो, चाहे वो सिख हो, चाहे वो ईसाई हो, कोई भी हो, जैनी हो, बुद्धिस्ट हो, अगर किसी ने किसी एक मनुष्य को कत्ल कर दिया, कुरान कहता, कुरान कतल अन्नास जमीआ, वो एक मनुष्य का कातिल नहीं है, वो पूरे विश्व की इंसानियत का, पूरी दुनिया की इंसानियत का कातिल है। मुझे दिखाए, मीडिया वालों मुझे दिखलाओ दुनिया का वो धर्म जो एक इंसान के कत्ल को पूरी मानवता, पूरी इंसानियत का कत्ल कह रहा हो। आओ, मनाजिर देखना चाहते हो, यहूदी की लाश आ रही है, कांधा दे दिया हुआ है, काफिरों ने कांधा दिया हुआ है। यहूदी अपने किसी यहूदी को ले जा रहे हैं दफनाने के लिए। अल्लाह के रसूल अपने साहबा के साथ बैठे हुए हैं, यहूदियों का जनाजा आते हुए देखा, आप अपनी जगह से उठ जाते हैं, खड़े हो जाते हैं। जनाजा जब चला गया, यहूदियों का जनाजा जब आगे बढ़ गया, साहबा ने कहा अल्लाह के रसूल वो तो यहूदी का जनाजा था, आप क्यों खड़े हो गए? आपने फरमाया मरने वाला क्या इंसान नहीं था? मैं इंसानियत की ताजीम में खड़ा हुआ था, हम उनके दुख दर्द में बराबर के शामिल हैं, इसलिए मैं खड़ा हुआ था। इंसानियत का सबसे बड़ा दर्स मोहम्मद रसूलुल्लाह दे रहे हैं। कहां पढ़े हैं आप? कहां? चंद लोगों के कारनामों से आप पूरी मुस्लिम कौम पर ठप्पा लगाएं? सुन लो, आईएस, दाइश और इस किस्म की दूसरी दीगर तंजीमें जो आज नौजवानों का माहौल खराब कर रही हैं, ट्रेनिंग देने की कोशिश करती हैं, मजहब के नाम पर लड़ाने की कोशिश करती हैं। सुन लो मीडिया वालों, रब्बे काबा की कसम, इस्लाम से उनका कोई हक नहीं है, कोई वास्ता नहीं है। ये दहशतगर्द है, ये आतंकवादी है, इस्लाम से इनका कोई लेना देना नहीं है। जमाते अहले हदीस की चौखट का एक अदना चौकीदार, मगरबी यूपी का एक मामूली जिम्मेदार, प्रेसिडेंट और अमीर होने की हैसियत से जमाते अहले हदीस की चौखट का ये चौकीदार ऐलान कर रहा है कि आईएसआईएस से, दाइश से और इन जैसी तंजीमों से इस्लाम का कोई ताल्लुक नहीं है, ये सब दहशतगर्द हैं, पकड़े जाएं, कड़ी से कड़ी इनको सजा दी जाए। लेकिन एक बात तुम भी सुन लो, इस मुल्क से निकालने की बात कभी हमसे मत करना। पाकिस्तान जाओ। क्यों जाओ? पाकिस्तान क्या हमारे बाप का है? वीर अब्दुल हमीद को हम पेश करेंगे तुम्हारे सामने।
اور میڈیا والوں لکھو، قلم میں جرات ہے لکھو، اگر تمہارا قلم بکتا نہ ہو تو لکھو، اگر تم ضمیر فروش نہ ہو تو لکھو۔ تمہیں کیا چاہیے؟ میڈیا آج کی کیا چاہیے معلوم ہے؟ ایک آدمی پانی میں ڈوب رہا ہے، بیچارہ چلا رہا ہے بچاؤ بچاؤ، یہ بچائیں گے نہیں میڈیا والے، وہاں اس کے منہ میں کیمرہ گھسڑ کے پوچھیں گے تمہیں کیسا لگ رہا ہے اس وقت، اچھا لگ رہا ہے برا لگ رہا ہے؟ اب وہ کہے گا پہلے کمینے مجھے نکال، پھر میں بتاؤں گا کیسا لگ رہا ہے۔ جب جواہر لال نہرو جو اس ہندوستان کے پہلے پرائم منسٹر تھے، پہلے وزیر اعظم تھے، لکھو جب یہ انگلینڈ گئے، انگلینڈ تو انگلینڈ کے لوگوں نے ان کے اوپر طنز مارا تھا، کیا کہا تھا؟ ہمارے پاس ایجوکیشن ہے، ہمارے پاس سائنس ہے، ہمارے پاس ٹیکنالوجی ہے، ہمارے پاس جغرافیہ ہے، ہمارے پاس یہ نئی نئی چیزیں ہیں جس سے ہم دنیا کا نقشہ بدل سکتے ہیں۔ لیکن جانے سے پہلے مکہ جا رہے ہیں، خانہ کعبہ کو پکڑ رہے ہیں، اس کا غلاف پکڑ رہے ہیں اور روتے ہوئے کہہ رہے ہیں اے کعبہ مجھے تیرے باشندوں نے مجبور کر دیا، مجھے بہت مارا، مجھے بہت ستایا، اگر تیرے باشندوں نے مجھے ستایا نہ ہوتا، مجبور نہ کیا ہوتا تو میں تجھے چھوڑ کے کبھی نہیں جاتا۔ وطن کی محبت ہے، وطن کی محبت یہ ہوتی ہے، وطن کی محبت۔ اور آپ کو بتاؤں مستد احمد کے حوالے سے، اللہ کے رسول جب ہجرت کر کے مکہ چھوڑ کے مدینہ چلے گئے تو آپ مدینے جانے کے بعد رہتے ضرور تھے انصاریوں کے بیچ میں، کھاتے ضرور تھے انصاریوں کے بیچ میں، لیکن جب بستر پہ سونے جاتے تھے تو آپ کا کروٹ، آپ کا چہرہ مکے کی طرف ہو جایا کرتا تھا۔ صحابہ نے 50 بار پوچھا اے اللہ کے رسول آپ کھاتے ہیں ہمارے درمیان، رہتے ہمارے درمیان، آپ سوتے ہیں ہم لوگوں میں، لیکن سوتے وقت آپ اپنا چہرہ مکے کی طرف کر لیتے ہیں، آخر بات کیا ہے؟ تو نبی کی زبان سے جو جملے نکلے وہ یہ کہ میرے ساتھیوں وطن کی محبت ہمارے دل سے نہیں نکلتی، ہمارے آبائی وطن کی محبت ہمارے دل سے نہیں نکلتی۔ سنو، یہ دیا ہے رسول نے پیغام، یہ دیا محمد رسول اللہ نے ہم کو نصیحت، جس ملک میں رہتے ہو اس ملک کی محبت تم اپنے دلوں میں پیدا کرو، اس ملک کے ساتھ غداری نہیں، لیکن ہم آپ سے کہنا چاہتے ہیں ہمارے ساتھ انصاف کرو، ہمیں انصاف چاہیے۔ یہ ہم نے تو نہیں کہا تھا، اس دیش کے لوکتانترک ڈھانچے کو خطرہ ہے، ہم نے تو نہیں کہا تھا۔ سپریم کورٹ کے 5 ججوں میں سے 4 جج یہ کہہ رہے ہیں کہ اس دیش کی جمہوریت کو خطرہ ہے، اس دیش کے لوکتانترک کو خطرہ ہے۔ غور کرو میڈیا والوں، یہ ملک کہاں جا رہا ہے؟ ہم یہی تو کہنا چاہتے ہیں کہ اس ملک میں جمہوریت ہونی چاہیے، اس ملک میں دہشت گردی کا کوئی مذہب نہیں ہوتا ہے، اگر داڑھی والا دہشت گردی میں پکڑا جائے تو اس کو بھی اجمل قصاب اور افضل